قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي. انك قرآن کو جلایا جا رہا ہے، قرآن کی توہین ہو رہی ہے، قرآن کی بے عزتی ہو رہی ہے، ان کے شہروں میں بڑی فل سائز کی سکرینیں لگ رہی ہیں، انڈیا پاکستان کا میچ ہے، تیسری جنگ عظیم ہے. يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات. جاؤ جاؤ، اس مردہ قوم کو پیغام دو، پادری نے تمہارے قرآن کو جلا دیا. کوئی ہے جو پادری سے انتقام لینا چاہے؟ کوئی ہے جو قرآن کی توہین کرنے والوں سے انتقام لینا چاہے؟ میں راستہ بتاتا ہوں، میں طریقہ بتاتا ہوں. اگر پادری سے انتقام لینا ہے، قرآن کے دشمنوں سے انتقام لینا ہے، راستہ دے رہا ہوں، اور وہ راستہ یہ ہے، انہوں نے قرآن کی کتاب کو جلایا ہے. تم اپنے ہر بچے کے سینے کو قرآن کے نور سے منور کر دو. من عثراتي إن القرآن أنيس لفؤادي في أزماتي، يمنحني الصبر على ما قد ألقى من عثراتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. معجزة خالدة ما أعظمها من كلماتي، من الرحمن علينا. إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. ہم امت اسلام اس کائنات کی طرف بھیجے ہوئے انبیاء میں سے سب سے عظیم نبی محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہیں. اللہ کی طرف سے آنے والی کتابوں میں سے سب سے افضل کتاب قرآن حکیم کو اپنے سینوں میں محفوظ کرنے والی امت قرآن ہیں. اللہ کی یہ کتاب، اللہ کا یہ قرآن، اللہ کا یہ کلام وہ عظیم کلام ہے، وہ عظیم کتاب ہے جس نبی پر یہ کتاب اتری وہ نبی تمام انبیاء کے سردار، جو فرشتہ اس کتاب کو لے کر آیا وہ تمام فرشتوں کا سردار، جس مہینے میں یہ کتاب آئی وہ مہینہ سارے مہینوں کا سردار، جس رات میں یہ کتاب آئی اس ایک رات کی عبادت ہزار ماہ کی عبادت سے زیادہ بہتر. یہ اللہ کا قرآن، یہ اللہ کا کلام، یہ قرآن مجید، یہ قرآن کریم ہماری ہدایت کے لیے بھیجی جانے والی آخری کتاب. قیامت تک نہ کسی نبی نے آنا ہے،
मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने के बाद और ना आसमान से हिदायत भरी कोई किताब आनी है कुरान मजीद के आने के बाद। मुबारक हो उसको जिसने इस किताब को अपना ओढ़ना और बिछोना बनाया। खुशनसीब है वो जो अल्लाह के कलाम को अपनी जिंदगी गुजारने का तरीका कार बना ले। मुबारक है वो सीने जिन सीनों में अल्लाह का ये कलाम महफूज हो जाए। और बंजर हैं, बेआबाद हैं, वीरान हैं वो सीने, उस वीरान घर की तरह जिसमें कोई बासी नहीं होता, जिन सीनों के अंदर अल्लाह के कलाम में से कोई चीज महफूज ना हो। इज्जत पा गए, कामयाब हो गए दुनिया के वो लोग जिन्होंने अल्लाह के कलाम को अपना ओढ़ना और बिछोना बनाया। इस कलाम पर अमल करने से पहले, इस किताब को अपने सीने से लगाने से पहले, इस कुरान हकीम को अपनी जिंदगी के लिए नूरे हिदायत बनाने से पहले उनकी जिंदगी बड़ी अजीब थी, उनकी जिंदगी बड़ी बेतरतीबी थी, उनकी जिंदगी में अमन और सुकून न था, उनकी जिंदगी में इज्जत और रौनक न थी। लेकिन जब अल्लाह की किताब को अपने सीने से लगाया, फिर वो बकरियां चराने वाले, वो नंगे कदमों घूमने वाले, वो डाके डालने वाले, वो इज्जतों के लुटेरे, वो कत्ल करके खुशियां मनाने वाले, वो अखलाक के मामले में कायनात में सबसे नीचे गिरे हुए, जब इस कुरान को अपना ओढ़ना और बिछोना बनाते हैं, फिर इस उम्मत के रहबर और रहनुमा बन जाते हैं। इस कुरान को सीने से लगाते हैं, इस कुरान पे अमल करते हैं, इस किताब को अपने लिए आइडियल मानते हैं, फिर सुबह आकर इमामुल अंबिया को वाकया सुनाते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रात में कुरान की तलावत कर रहा था, खलियान में था, मेरा घोड़ा बिदकने लग जाता था, मैं कुरान की तलावत को रोक देता था, घोड़ा आराम से ठहर जाता था, मैं फिर कुरान की तलावत शुरू करता, घोड़ा फिर बिदकने लगता। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, माजरा क्या है? फरमाया, मेरे सहाबी, ऐ मेरे साथी, तू कुरान की तलावत कर रहा था, आसमान के फरिश्ते तेरी तलावत को सुनने के लिए आए थे। जिन्होंने इस कुरान को अपने लिए रहनुमा बनाया, अपनी जिंदगी को इसके मुताबिक ढाला, वो इज्जत पा गए, वो दुनिया में कामयाब हुए, वो आखिरत में कामयाब हुए, वो अल्लाह के प्यारों में शामिल हुए, वो जन्नत के वारिस बने। क्योंकि ये कुरान चीज ही ऐसी है, ये अल्लाह की रस्सी है, जो इस रस्सी को थाम लेता है वो अल्लाह वाला बन जाता है, वो अल्लाह के प्यारों में शामिल हो जाता है। इमामुल अंबिया इमाम कायनात मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, किताबुल्लाह हुवा हब्लुल्लाहिल ममदूद, अल्लाह की किताब अल्लाह की वो रस्सी है, मिन अस्समाई इलल अर्द, जो आसमान से जमीन की तरफ अल्लाह की रस्सी लटकी हुई है। जो इस रस्सी को पकड़ ले, जो इस किताब को थाम ले, जो इस किताब को अपना ओढ़ना बिछोना बना ले, जो इस किताब की मोहब्बत को अपने दिलों में पैदा कर ले, क्या कायनात में कोई उसको जलील कर सकता है? जो अल्लाह की रस्सी को पकड़ लेता है, फिर कायनात मिलकर भी उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकती, क्योंकि उसका दोस्त कायनात का मालिक अर्श वाला रब बन जाता है। अल्लाह की ये किताब पढ़ने वालों, याद करने वालों, अमल करने वालों, खुश हो जाओ। और इमामुल अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान सुनो, खुश हो जाओ, इस कुरान का एक किनारा अल्लाह के हाथ में है और एक दूसरा किनारा तुम्हारे हाथों में है, बस इसको मजबूती से थाम लो, बेशक इसके बाद तुम ना हलाक होंगे ना गुमराह होंगे। इससे बड़ी खुशखबरी और क्या हो सकती है? जो इस कुरान के एक सिरे को थाम ले, दूसरा सिरा अर्श वाले के हाथ में, एक इस
उम्मत के हाथ में, जो इस कुरान के सिरे को थाम लेता है, इस रस्सी को पकड़ लेता है, इस कुरान को अपने लिए ओढ़ना बिछोना बना लेता है, इस पे अमल कर गुजरता है, उसकी जिंदगी का हर फेल कुरान की चलती फिरती तस्वीर हुआ करती है। अल्लाह की कसम यह चलता जमीन पे होता है, इसके जूतियों की आवाज जन्नत में आया करती है। इसका एक सिरा अल्लाह के हाथ में, दूसरा तुम्हारे हाथ में, अगर थाम लो ना तुम हलाक होंगे, ना तुम बर्बाद होंगे, और ना तुम्हें कोई इस्लाम से गुमराह ही कर सकेगा। कुरान मजीद नूर हिदायत है, नूर है, हिदायत का सरचश्मा है, हिदायत का मंबा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या अय्युहन नास फइन्नमा अना बशर, ए लोगो मैं एक बशर हूं, करीब है मेरे पास अल्लाह का पैगाम लाने वाला ले आए और मैं उस पैगाम पर लबैक कहूं, यानी मुझे मौत आ जाए, मैं तुम में दो चीजें छोड़कर जा रहा हूं, और इन दो चीजों में सबसे पहली चीज अल्लाह की किताब है, जिसमें हिदायत है, जिसमें नूर है, जिसने इसको मजबूती से थाम लिया, जिसने इसको पकड़ लिया, जो इस पर काबू रहा, इस पर अमल किया, वो हिदायत पर रहेगा, और जिसने गलती की वो गुमराह हो जाएगा। बस तुम अल्लाह की किताब को पकड़ लो, अल्लाह के नबी गारंटी दे रहे हैं, इसमें नूर है, इसमें हिदायत है, इसको थामने वाला दुनिया और आखिरत में कामयाब होने वाला है, और इसको छोड़ने वाला दुनिया में भी बर्बाद होने वाला है, और आखिरत की बर्बादी तो है ही। कुरान मजीद की तलावत, इस किताब को पढ़ना, ये अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत की निशानी है। अरे किसी को प्यार करने वाले का खत मिल जाए, किसी को उसकी बीवी का खत मिले, उसके महबूब का खत मिले, मां के पास अपने बेटे का खत आ जाए, बार बार पढ़ती है, सीने से लगाती है, उसके दिल में ठंडी नहीं पड़ती, पढ़ के दिल नहीं भरता, फिर उसको पढ़ती है, ये मोहब्बत की निशानी है। और जो अल्लाह की किताब को पढ़ता है, अल्लाह के कलाम को पढ़ता है, तो उसे मुबारक हो, ये निशानी है अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत की। अल्लाह ये मोहब्बत हमारे दिलों में पैदा फरमा दे। इमाम अल-अंबिया फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो शख्स ये पसंद करता है कि अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करे, वो कुरान मजीद की तिलावत किया करे। कुरान पढ़ो, कुरान पढ़ाओ, अपने बच्चों को कुरान याद कराओ, ये निशानी है। अगर कोई चाहे अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करना, तो ये मोहब्बत का तरीका है। और जो अल्लाह से मोहब्बत करता है, फिर रब उसको अता क्या कुछ करता है। इमाम अल-अंबिया अलैहि सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, मन करा हर्फ़ मिन किताबिल्लाह, जो अल्लाह की किताब में से एक हर्फ पढ़ लेता है, उसके लिए नेकी है, और अल्लाह एक नेकी के बदले 10 अता करता है। आका फरमाते हैं, मैं ये नहीं कहता अलिफ लाम मीम हर्फ है, अलिफ अलग हर्फ है, लाम अलग हर्फ है, मीम अलग हर्फ है, जो सिर्फ अल्लाह की किताब में से अलिफ लाम मीम कहता है, अल्लाह इसको 10 नेकियां अता कर देता है। जो रब से मोहब्बत करता है, वो रब के दर से कभी खाली वापस नहीं जाया करता। ये अल्लाह की अज़ीम नेमत, ये वो प्यारा कलाम, ये वो प्यारी किताब है, और दुनिया की ये अकेली वो किताब है। अगर कोई इस किताब को पढ़ नहीं रहा, सिर्फ सुन रहा है, अर्श वाला सुनने वाले को भी सवाब अता फरमाता है। इस किताब को पढ़िए, एक हरफ, एक नेकी, एक 10 के बराबर 10 नेकिए। आप नहीं पढ़ रहे, सफर में है, काम में है, मशगूल है, सिर्फ कुरान कोई आपके पास पढ़ता है और आप तवज्जो से उस कुरान को सुनते रहते हो, अर्श वाला सुनने पर भी सवाब देता है। मुस्नद अहमद में है, इमाम अल-अंबिया अलैहि सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जो कुरान मजीद की एक आया सुनता है, अल्लाह इसके लिए इजाफा की हुई नेकी लिख देता है, और जो इसकी तिलावत करता है, तो ये आयत कयामत के दिन उसके लिए नूर होगी, रोशनी होगी। जिस दिन लोग रोशनी को तलाश करेंगे, जिस दिन पुले सरात पर रोशनी की जरूरत होगी, ईमान का नूर। इस कुरान की आयत को तिलावत करने वालों, इस कुरान करीम को पढ़ने वालों, ये कयामत के दिन तुम्हारे लिए नूर है।
اور اس قرآن پر عمل دنیا اور آخرت میں بلندی کا ذریعہ ہے. اس قرآن سے منہ موڑنا, انحراف کرنا دنیا اور آخرت کی ذلت کی دلدلوں میں گرنے کا راستہ ہے. صحیح مسلم میں ہے, امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا بے شک اللہ تعالی کتنی ہی قوموں کو اس قرآن کے ذریعے بلند کرتا ہے, اس قرآن کے ذریعے بلند کرتا ہے کتنی ہی قوموں کو اور کتنوں کو پست کر دیتا ہے جو قرآن کو مضبوطی سے تھام لیتے ہیں, اپنے عمل کرنے سے پہلے اس کتاب سے ہدایت لیتے ہیں, اس کو اپنے لیے رہنما بناتے ہیں, اس کو اپنے لیے منشور بناتے ہیں, اللہ ان کو عزت دیتا ہے. اور جو قرآن کو چھوڑ کر لوگوں کے بنائے ہوئے قانونوں کو نافذ کرتے ہیں اللہ ان کو ذلیل کر دیتا ہے. وہ معزز سے زمانے میں مسلمان ہو کر, وہ معزز سے زمانے میں مسلمان ہو کر ہم خار ہوئے تاریک قرآن ہو کر. عزت ملتی ہے تو قرآن کے ذریعے, ذلت ملتی ہے اسی قرآن کو چھوڑنے کے ذریعے. آج مسلمان ذلت کی دلدل کے اندر تیزی سے گر رہا ہے. اس گرنے کی وجہ کیا ہے؟ اس کے ہاتھ میں سبھی کچھ ہے, اگر نہیں ہے تو عرش والے کا قرآن نہیں ہے. اس کے ہاتھ میں ڈائجسٹ ہے, اس کے ہاتھ میں میگزین ہے, اس کے پاس ناول پڑھنے کا ٹائم ہے, ڈش اینٹینے کے ریموٹ ہے, اگر نہیں ہے عرش والے کا قرآن نہیں ہے, محمد کا فرمان نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم. کون اس کو ذلت میں گرنے سے روک سکتا ہے؟ جو خود ذلت کو اپنے لیے خرید لیں, جو خود ذلت کے پیچھے دوڑ لگا دیں. عزت اس اللہ کی کتاب کے ساتھ جڑنے میں ہے, ذلت اس کتاب کو اپنی پشت کے پیچھے پھینک دینے میں ہے. قرآن کی تلاوت کرنے والوں, دنیا میں تمہارے لیے عزت ہے اور آخرت میں تمہارے لیے خوشگواری ہے. سیدنا ابو سعید رضی اللہ عنہ ورضا فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کہا اسی کبھی تقوی اللہ, اے ابو سعید میں تجھے اللہ کے ڈر اور خوف کی وصیت کرتا ہوں, کیونکہ یہ ہر چیز کی اصل ہے. اور جہاد کرنا, جہاد اسلام کی رہبانیت ہے, اللہ کا ذکر اور قرآن مجید کی تلاوت کرنا, کیونکہ یہ ذکر اور تلاوت تیرے لیے آسمان میں خوشگواری ہے اور دنیا میں عزت کا باعث ہے. جو قرآن پڑھتے ہیں اللہ انہیں دنیا میں بھی عزت دیتا ہے, اللہ انہیں دنیا میں بھی, دنیا والے تو اس عزت کو نہیں سمجھتے, دنیا والے اس عزت کو نہیں سمجھتے, لیکن اس کی عزت کا اعلان محمد الرسول اللہ کر رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. بخاری و مسلم میں ہے, امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ماہر قرآن معزز فرما بردار فرشتوں کے ساتھ اٹھایا جائے گا. قیامت کے دن اس کا شمار کہاں ہوگا؟ آج تو قرآن کے حافظ کی عزت ہی کوئی نہیں, قرآن کے قاری کا مقام ہی کوئی نہیں. کسی سے کہو آپ کے بیٹے حافظ ہیں, آپ کے خاوند حافظ ہیں, اور وہ انجینئر بھی ہوں, ڈاکٹر بھی ہوں, پروفیسر بھی ہوں, اور ساتھ حافظ قرآن بھی ہو, اگر کہہ دیا جائے آپ کے زوج حافظ قرآن ہیں, وہ غصے سے کہتی نہیں میرے خاوند ڈاکٹر ہیں, انجینئر ہیں, پروفیسر ہیں. ان کے نزدیک انجینئر کی عزت ہے, حافظ کی عزت ڈاکٹر کی عزت ہے, حافظ کی عزت پروفیسر کی عزت ہے, حافظ کی عزت. ارے آؤ مصطفیٰ تمہیں قرآن کے حافظ کی عزت بتا رہے ہیں. قیامت کے دن اللہ کے فرما بردار فرشتے, عزت والے فرشتوں کے ساتھ قرآن کے حافظ کو کھڑا کیا جائے گا. اور جو قرآن پڑھتے ہوئے دشواری محسوس کرتا ہے, کچھ ہوتے ہیں زبان میں لکنت ہوتی ہے, انہیں دشوار ہوتا ہے قرآن پڑھنا, ان کو بھی مبارک ہو. مصطفیٰ نے کتنا پیارا فرمان ہمارے لیے ارشاد فرمایا, جو قرآن پڑھنے میں دشواری محسوس کرتا ہے اس کی زبان میں لکنت ہے, اللہ اس کو ڈبل اجر و ثواب عطا فرماتا ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں جی اب تو بڑا ہو گیا ہوں, میں نے بچپن میں نہیں پڑھا, اب تو قرآن پڑھنا میرے لیے مشکل ہے, میں قرآن نہیں سیکھ سکتا. اگر آپ مشکل میں قرآن سیکھو گے, عرش والا تمہیں وہ کچھ عطا کرے گا جو آسانی میں سیکھنے والے کو عطا, اسے ایک ثواب مل رہا ہے اور مشکل سے پڑھنے والے کو دو ثواب مل رہے ہیں
सही बुखारी में इमामुल अंबिया अलैहि सलातु वस्सलाम का फरमान सुनिए, दिलों में बिठाइए, गौर कीजिए, अपनी जिंदगी में इस हदीस को लागू कीजिए, अपने दिलों के अंदर इज्जतों का मेयार रसूल की इस हदीस को बनाइए। प्यारे हबीब अलैहि सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, खैरुकुम मन तअल्लम अल-कुरान, तुम में से बेहतरीन, याद कर लीजिए मुस्तफा की बात झूठी हो सकती, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और जिसको नबी की बात में शक हो वो ईमान में पक्का हो सकता, खैरुकुम, कायनात में सबसे बेहतर, तुम्हारे अंदर सबसे अच्छा सबसे अफजल कौन है, जो कुरान सीखता है और कुरान सिखाता है। हाफिज़े कुरान को, कारिये कुरान को, आलिमे कुरान को, माहिरे कुरान को तुम कमी कमीन समझते हो? जो बच्चा डल माइंडेड होता है, माँ बाप भी कहते हैं होर तो कुछ आना को नहीं, मसीते पढ़ा छोड़ो, पुरानी फिर कर लेगा, दाल रोटी तो कमाई रखेगा, और जो सहीन है उसके लिए बेहतर से बेहतर ट्यूशन, आला से आला स्कूल, आला से आला उस्ताद, और मुस्तफा अलैहि सलातो व सलाम लोगों के अंदर तफरीक कर रहे हैं, खैरुकुम, तुम में से सबसे बेहतर वो है, मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, जो कुरान को सीखता है और कुरान को सिखाता है। सारे इससे नीचे हैं, इज्जत में कम है और सबसे ज्यादा इज्जत इसकी है। सही मुस्लिम में है, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान मजीद पढ़ा करो, कुरान की तलावत किया करो, कयामत के दिन कुरान सफारशी बनेगा, जहां कोई किसी के काम नहीं आना। यौम यफिरुल मरउ मिन अखी व उम्मीही व अबी, जहां भाई भाई से भागेगा, औलाद माँ बाप से भागेगी, दोस्त दोस्त से भागेगा, कोई सफारशी नहीं, कोई साथी नहीं, कोई पीर फकीर नहीं, कोई बाबा शेख नहीं, कोई मुर्शिद हजरत नहीं, वहां कुरान सफारशी बनकर आएगा, उसका जिसने इस दुनिया में इसके साथ दोस्ती निभाई होगी, जिस दुनिया में इसके साथ ताल्लुक रखा होगा। और सूरत बकरा आल इमरान पढ़ा करो, ये दोनों सूरतें क़यामत के दिन बादल की तरह साया करेंगी, या कतार दर कतार परिंदों की मानिंद होगी और पढ़ने वालों की तरफ से वकालत करेंगी। आज तो कोई परेशानी आ भी जाए ना, मौलवी साहब तुझी दम कर छड़ो, मौलवी साहब को तवीत ही लिख दो, उसे को भाई सूरत बकरा पढ़ लिया कर, अल्लाह परेशानी जादू जिन दूर कर देगा, भगा देगा। मौलवी साहब ढाई पारे दिए, बड़ा ही औखा काम है, को तवीत लिख के दे दो, गल च पा लांगे, अल्लाह खैर सलाह, तुहानू किस वास्ते रखे है, आप किस मर्ज का इलाज है, किस दर्द की दवा है, फूका शुका मार दो, हम खुद पढ़े। नबी फरमाते हैं आले इमरान सूरत बकरा इन दो की तलावत करो, ये क़यामत के दिन तुम्हारे ऊपर बादलों की तरह साया करेंगी। जिस दिन कोई साया ना होगा, जिस दिन कोई वकालत करने वाला ना होगा, ये सूरते इस दुनिया में पढ़ने वालों की तरफ से क़यामत के दिन वकालत करेंगी। अबू दाऊद में है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कारिये कुरान से कहा जाएगा, आलिमे कुरान से कहा जाएगा, आमिले कुरान से कहा जाएगा, कुरान पढ़ जन्नत के दर्जे चढ़, आज तेरी कीमत लगेगी। दुनिया वाले 3,000 रुपए पे कारी रखते हैं, 4,000 रुपए पे कारी रखते हैं, और 4,000 रुपए में अगर बेचारा सारे महीने दाल मसूर भी खाए तो खा सकता, ना बीमारी में दवाई ले सकता, ना ईद पे कपड़े बना सकता। और अगर वो बेचारा कह दे मेरी तनख्वाह बढ़ा दो, चौधरी साहब कहते हैं ये बड़ा लालची है, ये बड़ा लालची है, 4,000 रुपए रखा था, साल हुआ नहीं है, तनख्वाह बढ़ा दो। उस बेचारे को पता नहीं कि चौधरी साहब का नाश्ता नाश्ता 5,000 रुपए का हो जाता है। एक बेटा नान छोले खाता है, दूसरा पाए खाता है, तीसरा दही खाता है, चौथा हलवा पूरी खाता है, इनका बाजार से नाश्ता लेने जाओ इनके कुत्तों का खर्चा भी ज्यादा हो जाता है। और ये कुरान के हाफिज को हकारत की नजर से देखते हैं, आओ हाफिज कुरान को क़यामत के दिन अल्लाह क्या मकाम दे रहा है। आज तो अपने बच्चों को कुरान से दूर कर रहे हो, आज तो जी चाहता है मां बाप का बच्चा बोलते ही फराफर इंग्लिश बोले,
हमारा सर माशरे में ऊंचा हो जाए, बीएफएससी में टॉप करे, मेडिकल में टॉप करे। अल्लाह की कसम, अगर तुम्हारा बेटा दुनिया की तरक्की करते करते पूरी दुनिया का सदर भी बन जाता है और उसके सीने में रब का कुरान नहीं है, कयामत के दिन ये सदारत उसको कुछ दे सकती? और सिर्फ कुरान का हाफिज, कुरान का आलिम, कुरान का कारी, कुरान पे अमल करने वाला। मुस्तफा क्या फरमाते हैं, माली कहेगा पढ़ो, तरक्की करो, जन्नत के दर्जे ऊपर चढ़ो, पढ़ो जैसे तुम दुनिया में पढ़ा करते थे, जिस तरह दुनिया में कुरान पढ़ते थे वैसे पढ़ो। जहां तुम्हारी जुबान से तुम्हारी आखिरी आयत निकलेगी, जन्नत में तुम्हारा वही मकाम होगा। और हदीस में आता है, मुस्नद अहमद में है, वो आयत पढ़ेगा, एक आयत पढ़ने के बदले में जन्नत का एक दर्जा चढ़ जाएगा। एक आयत पढ़ने के बदले में, हर आयत के बदले में वो दर्जा चढ़ेगा और उसका आखिरी ठिकाना वही होगा जहां उसकी जुबान से आखिरी आयत निकलेगी। मुस्नद अहमद में है, कब्र खुलेगी इंसान की, कुरान दुबले पतले इंसान की शक्ल में उसे मिलेगा और कहेगा मुझे पहचानते हो? वो कहेगा नहीं, मैं नहीं पहचानता। उसकी तरफ से जवाब मिलेगा, मैं तेरा साथी हूं, मैं कुरान हूं जो दुनिया में तेरा साथी था, मैं गर्मी की प्यास तुझसे बर्दाश्त करवाया करता था, रातों की नींदे मैं तेरी कुर्बान करवाया करता था, तो रोजा रखता था मेरी तलावत करता था, रात को तहज्जुद पढ़ता था मेरी तलावत करता था, तूने दुनिया में मुझसे बेवफाई नहीं की, आज मैं तुझसे बेवफाई नहीं करूंगा। आज हर ताजर अपने माले तिजारत के साथ उम्मीदें लगाता है और आज हर नौयत के माले तिजारत के साए में तू होगा, उसके दाएं हाथ में बादशाहत दी जाएगी और उसके बाएं हाथ में हमेशा की जन्नत का परवाना थमाया जाएगा, उसके सर पे इज्जत और वकार का ताज रखा जाएगा। किसकी बात हो रही है? फिजिक्स में मास्टर करने वाले की, केमिस्ट्री में मास्टर करने वाले की, किसकी बात हो रही है? मैथ में टॉप करने वाले की, किसकी बात हो रही है? दिल के सर्जन की, दिमाग के सर्जन की, आला तरीन तालीम दुनिया की लेने वाले की। हम इस तालीम को बुरा नहीं कहते, लेकिन सिर्फ इसी तालीम के पीछे अपने बच्चों की उम्र खपा देने वालों, तुमने बेटे को डॉक्टर तो बना लिया, इंजीनियर तो बना लिया, प्रोफेसर तो बना लिया, क्या इसको मुसलमान भी बनाया? क्या इसके सीने में कुरान भी दफन किया, कुरान भी महफूज किया, इसे कुरान भी याद करवाया? क्यामत के दिन उसके कोई डिग्री काम नहीं आने वाली, कब्र खुलते ही उसके साथ जो डिग्री चलेगी वो कुरान के हिफ्ज की चलेगी, वो कुरान को याद करने की चलेगी, वो कुरान पढ़ने की चलेगी, वो कुरान पे अमल करने की चलेगी। ये तो वो है, इसके मां बाप को इंतहाई उमदा रेशमी लिबास पहनाए जाएंगे, मां बाप बड़े ताज्जुब से पूछेंगे हमारी ये इज्जत किस अमल की बुनियाद पर हो रही है, ये इतनी प्यारी पोशाक हमें क्यों पहनाई जा रही है? जवाब मिलेगा, तेरे बच्चे ने कुरान का इलम हासिल किया था। बच्चे को तो जो मिलना है वो मिलना है, वो माँ बाप जो अपनी बेटियों को, अपने बेटों को कुरान याद करवाते हैं, कुरान का हाफिज बनाते हैं, कुरान का आलिम बनाते हैं, कुरान का दाई बनाते हैं, मुबारक हो उनको, उनको जन्नत में पोशाकें पहनाई जा रही है, कब्र खुलने के बाद पोशाकें मिल रही है, इज्जतें मिल रही है, इसलिए अपने बच्चे को रब की किताब याद करवाने की वजह से। और उसे कहा जाएगा पढ़ो कुरान, चढ़ो जन्नत के दर्जे, जब तक पढ़ता रहेगा जन्नत के दर्जे चढ़ता रहेगा। कुरान के आलिम, कुरान के आमिल, कुरान के दाई, इनकी अजमत सुननी है तो आओ, मुस्तफा अलैहि सलाम का फरमान सुनो, तुम्हारे अंदर जमात करवाते हुए इमाम वो बने जो कुरान ज्यादा जानता हो। अगर इसमें सब बराबर हो फिर जो सुन्नत का इलम ज्यादा रखता हो, इसमें सब बराबर हो जिसने हिजरत पहले की हो, इसमें सब बराबर हो जो उम्र में ज्यादा हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहदाए उहद को जब दफन करते
सही बुखारी में ये रिवायत मौजूद है, पूछते इनमें कुरान ज्यादा जानने वाला कौन है, जो कुरान ज्यादा जानने वाला होता उसको कब्र में पहले उतारा जाता। इज्जत किस चीज की है? अल्लाह के कलाम की, अल्लाह की किताब की। इसीलिए मुस्तफा अलैहि सलाम ने पूछा था ना, तुम में से बांझ कौन है? बांझ समझते हो ना, जिसकी औलाद नहीं होती। कहने वालों ने कहा था, जिसकी औलाद नहीं, झोली खाली है, ये बांझ है। कहा नहीं, ये बांझ नहीं है, बांझ वो है जिसको रब ने औलाद दी, बेटों और बेटियों की नेमतों से नवाजा, उसने अपने किसी एक बेटे को भी अल्लाह के लिए वक्फ नहीं किया, अल्लाह की किताब सिखाने के लिए नहीं छोड़ा, दुनिया के कुत्ते बना दिया, दुनिया के पीछे दौड़ा दिया, दुनिया के पीछे भगा दिया, दुनिया जमा करने वाला बना लिया, लेकिन आखिरत जमा करने वाला नहीं बनाया। ये बांझ है, ये मर जाएगा, इसकी औलाद का कोई अमल इसके काम नहीं आएगा। कुरान करीम से गफलत बरतने वालों के लिए मालिक की तरफ से वईद सुन लीजिए, जो इस कुरान को सुनते हैं दिलों पे असर नहीं होता, कुरान की तरफ तवज्जो नहीं होती। कुरान क्या कहता है? वजअलना अला कुलूबिहिम अकिन्नतन अन यफकहूहु वफी आज़ानिहिम वक्रा, इनके दिलों पे पर्दे डाल देते हैं, इसे समझ ना सके, और इनके कानों में बोझ होता है, उनके कानों में बोझ पड़ जाता है, दिलों पे पर्दे पड़ जाते हैं, वो कुरान को समझ नहीं सकते। कुरान से जो बेरहमती करता है, कुरान उसको समझ। इमाम शाफी रहिमहुल्लाह से किसी ने कहा था, मुझे कुरान याद करने में मुश्किल होती है। जवाब में कहा था, गुनाह छोड़ दे, जिस दिल में गुनाहों की मोहब्बत होती है उस दिल में कुरान रह सकता? जिस दिल में गुनाहों की मोहब्बत है वहां कुरान नहीं, जहां कुरान है वहां पे गुनाह की मोहब्बत बाकी नहीं रहती। मालिक का फरमान सुनिए, इन शर्रद दवाब इंदल्लाह सुम्मुल बुकमुल लजीना ला याकिलून, कुछ शक नहीं अल्लाह के नजदीक तमाम जानदारों से बदतर बहरे और गूंगे हैं जो कुछ नहीं समझते। उन्हें कुरान सुनाओ, कहने साढ़े पल्ले नहीं पहनता, और इनमें बर्बादी हो उन उलमाए सू के लिए जिन्होंने उस उम्मत के मिस्कीन आवाम को ये पट्टी पढ़ा दी है, तुम कुरान सीख ही नहीं सकते, तुम कुरान समझ ही नहीं सकते, कुरान छोड़ दो, हमारे हजरत की मलफूजात पढ़ा करो, कुरान छोड़ दो, हमारे बाबे की फदाइले अमाल पढ़ा करो, तुम कुरान डायरेक्ट नहीं समझ सकते, कुरान समझने के लिए 15 आलूम की जरूरत है। बर्बाद हो ये मौलवी जिन्होंने उम्मत के हाथ से कुरान छीन कर अपने मौलवियों की किताबें पकड़ा दी। कुरान से दूर रहने वाले बर्बादी के मुस्तहिक हैं। मालिक फरमाता है, वमन अअरदा अन ज़िक्री फइन्ना लहू मईशतन दंका, जो मुंह मोड़ता है, एराज बरतता है अल्लाह के जिक्र से, अल्लाह के कलाम से, तो उसके लिए जिंदगी को हम तंग कर देते हैं। ये तो दुनिया बर्बाद हुई, वना शुरू हूं यौमल क़यामत अअमा, दुनिया तो यूं बर्बाद हुई। मालिक फरमाता है, क़यामत के दिन इसको अंधा करके उठाया जाएगा। कुरान से दूर रहने वाले, कलामुल्लाह से मुंह मोड़ने वाले, अल्लाह की किताब को उसके पीछे फेंकने वाले, दुनिया भी बर्बाद और आखिरत के अंदर उसको अंधा किया जाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुनिए, सही बुखारी और मुस्लिम के अंदर यह हदीस मौजूद है। आपने फरमाया, अल्लाह ने जो इल्म और हिदायत मुझे अनाज फरमा कर भेजा, इसकी मिसाल मूसलाधार बारिश की तरह है, बारिश बरसती है, जमीन में से कोई जमीन बासलाहियत होती है जो इस पानी से अपने अंदर से फिर अंगूरियां निकालती है और फसल पैदा करती है। कुछ जमीनें नशेबो फराज वाली ऊंची नीची होती है जो पानी को स्टॉक कर लेती है, लोग उस पानी को पीते और पिलाते इस्तेमाल करते हैं, और कुछ गैर हमवार पहाड़ी जमीन भी होती है जो बारिश के पानी को अपने दामन में नहीं रोक सकती, ना ही फसल उगाने की सलाहियत रखती है। यह मिसाल उस शख्स की है जिसने दीन इलाही में समझ हासिल की, शरीयत ने उसे फायदा दिया, उसने खुद इलम हासिल किया और लोगों को भी इलम पहुंचाया,
बारिश बरसी, फसल पैदा हुई, अंगूरी पैदा हुई, इलम आया, खुद उस पर अमल किया और लोगों को उससे फायदा पहुंचाया। और उसकी मिसाल भी इसमें है जिसने दीन इलाही की तरफ तवज्जो ना की और हिदायत को कबूल ना किया, जिसका पैगंबर बनाकर मोहम्मद करीम को दुनिया में भेजा गया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कुरान मजीद ना समझने वालों पर मुनाफकत का अंदेशा है, डर है उन पर निफाक के फितने का जो अल्लाह के कलाम को नहीं समझते, क्योंकि ये मुनाफिकीन का वस्फ था कि वो कुरान को नहीं समझा करते थे। कुरान हकीम की आयत पे गौर कीजिए, वमिनहुम मन यस्तमिउ इलैक, इन मुनाफिकों में से कुछ ऐसे भी हैं जो आपकी तरफ कान लगाते हैं, हत्ता इदा खरजू मिन इंदक, लेकिन जब आपके पास से बाहर निकलते हैं, قالوا للذين اوتوا العلم ماذا قال انفا, तो फिर अहले इल्म से सवाल करते हैं कि अभी इन्होंने क्या बात की थी। कुरान सुनते हैं समझते नहीं हैं, कुरान के ऊपर अपनी वो तवज्जो नहीं करते कि ये कुरान उनके दिलों का नूर बन जाए। अगर कोई कुरान से आराज बरतता है, इसकी तरफ तवज्जो नहीं करता, इसको सीखता नहीं है, तो डर है उस पर कहीं वो मुनाफिकीन में शामिल ना हो जाए। وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ, बहुत से लोगों को अल्लाह ने जिन और इंसानों को जहन्नम के लिए पैदा किया, ऐसी मखलूक जिसको जिसके अमाल का अल्लाह को इलम था कि यह अहले जहन्नम का इलम अमल करेंगे, उनकी कैफियत क्या है, लहुम कुलूबुन ला यफकहून बिहा, उनके दिल तो है पर समझते, दुनिया का हर मसला समझते हैं। जब बात आती है ना दीन की, ओ जी साढ़े नाल ना गल करेगा, सिर्फ जाहिल जे बंदे हैं, सानू की पता, कोशिश भी नहीं करते कि हम कुरान को सीखें, कोशिश ही नहीं करते हम कुरान की आयात का तर्जुमा पढ़ें। दुनिया के मसले में किसी में डिस्कस कर लो उनसे, उनके पास मालूमात बेहतरीन होंगी, हर मसले में आपके साथ बहस करने के लिए तैयार होंगे। जब इस्लाम की बात आए, वो समझते हैं मौलवियों का काम है, साडा काम नहीं, कुरान को सीखने के लिए तैयार नहीं, कुरान को तर्जुमे से पढ़ने के लिए तैयार नहीं, कुरान के अहकाम पे गौर करने के लिए तैयार नहीं। और याद करना, ये हलाकत की निशानी है, ये बर्बादी की निशानी है कि इंसान कुरान की तरफ गौर और तवज्जो ना करे, उसको सीखे ना, समझे ना। مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار, जिनको तौरात का इलम दिया गया, उनको हुक्म दिया गया तौरात पे अमल करो, फिर उन्होंने इस पे अमल नहीं किया, उनकी मिसाल गधे की मिसाल है। يحمل اسفارا, जिसके ऊपर बहुत सी किताबें लादी हुई हैं, जिन्हें हुक्म दिया जाए कि कुरान पे अमल करो और वो उस पर अमल ना करे, उसका इलम हासिल ना करे, ये उसके लिए हलाकत है और बर्बादी है। तिर्मिज़ी में है, अबू दर्दा से रिवायत है, रज़ी अल्लाह अन्हु वर्दा फरमाते हैं, हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पास थे, आपने आसमान की तरफ देखा और फरमाया, अब ऐसा वक्त करीब है कि लोगों से इलम छीन लिया जाएगा, ऐसा वक्त करीब है। एक अंसारी बोले, हमसे इलम कैसे छीना जाएगा, वल्लाह हम तो खुद कुरान पढ़ेंगे, अपनी बीवियों औरतों को पढ़ाएंगे, अपने बच्चों को पढ़ाएंगे, पढ़ते रहेंगे, पढ़ाते रहेंगे, हमसे इलम कैसे छीना जाएगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बड़े ताज्जुब की बात है, मैं तो आपको फुकहाए मदीना में से शुमार करता था, जरा सोचो क्या तौरात और इंजील यहूद और नसारा के पास नहीं है और क्या ये अब उनको फायदा दे रही है। जब तक उसका फहम हासिल ना किया जाए, उसको सीखा ना जाए, उसके फहम पर गौर ना किया जाए, उस वक्त तक ये किताब फायदा नहीं देगी। ये फायदा तभी देगी जब इसका इलम हासिल करके इस पे अमल किया जाए और इसकी दावत दी जाए। सैयद आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा से रिवायत है, फरमाती है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब कुरान हकीम की यह आयत तिलावत फरमाई, इन फी खल्क السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء من ماء فاحيا به الارض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون।
अल्लाह के हबीब अलैहि सलाम ने ये आयत तलावत फरमाई और कहा जिसने ये आयत पढ़ी इसमें गौर और फिक्र न किया, जिसने ये आयत पढ़ी और इसमें गौर और फिक्र न किया उसके लिए हलाकत और बर्बादी हो। ये आयत क्या है? इन फी खल्क السماوات والارض, जमीन और आसमान की पैदाइश, वख्तिलाफ الليل والنهار, दिन और रात का आना जाना इसका इख्तलाफ, और कश्ती जो समंदर में चलती है लोगों के फायदे के लिए, और जो आसमान से अल्लाह बारिश बरसाता है, फअहया बिल अर्ज़ बाद मौतिहा, मुर्दा जमीन को बारिश बरसा के फिर जिंदा कर देता है, इसमें जानवरों को अल्लाह फैला देता है, हवाओं का रुख बदलना, बादल जो आसमान और जमीन के दरमियान में है, इसमें निशान ये है अकलमंदों के लिए। जो इन निशानियों पे गौर करता है वो अल्लाह पर ईमान लाए बगैर रह सकता, वो समझता है कोई है जो कायनात के पूरे निजाम को चला रहा है। और जो कुरान हकीम से रूगर्दानी करे, मुंह मोड़े, उसके अंजाम क्या होता है? कुरान हकीम की आयात पे गौर कीजिए, वमा युज़िल्लु बिही इल्लल फासिकीन, अल्लाह फासिकों को ही से गुमराह करता है। कुरान से गुमराह होने वाले कौन है? फासिक, मुजरिम लोग। इस कुरान से रूगर्दानी करने वाले वही गुमराह होते हैं, और जो कुरान को पढ़ते हैं, इलम हासिल करते हैं, सीखते हैं, औलाद को सिखाते हैं, रब से हिदायत का सवाल करते हैं, अल्लाह ऐसे लोगों के लिए हिदायत के रास्ते खोल देता है। दूसरे मकाम पे गौर कीजिए, वमन लम यहकुम बिमा अंजलल्लाह फौलाइका हुमुल काफिरून, जो इस कुरान के कवानीन के मुताबिक फैसले नहीं करते, इस कुरान को नाफिज नहीं करते, इस कुरान के फैसलों के मुताबिक अपनी जिंदगियों को नहीं ढालते, वमन लम यहकुम बिमा अंजलल्लाह, जो फैसले नहीं करते उसके मुताबिक जो अल्लाह ने नाजिल किया है, फौलाइका हुमुल काफिरून, यही लोग काफिर हैं। ये कुरान तावीज लिखने के लिए नहीं आया, कस्में उठाने के लिए नहीं आया, चूमने चाटने के लिए नहीं आया, गिलाफों में लपेटने के लिए नहीं आया, ये कुरान मेरी और आपकी जिंदगी में दुनिया में नाफिज होने के लिए आया। और अगर इसे कोई नाफिज नहीं करता, इसके फैसलों को ठुकराता है, इसके कानून को बदलता है, इसके मुकाबले पे लोगों के बनाए हुए कवानीन को राइज करता है, फाउलाइका हुमुल काफिरून। कुरान हकीम की आयात पे गौर कीजिए, मालिक फरमाता है, इन्नल्लज़ीना यक्तुमूना मा अंज़लल्लाहु मिनल किताब, अल्लाह ने जो ये किताब उतारी है, इसमें से जो लोग अल्लाह के उतारे हुए हुक्मों को छुपाते हैं, वयश्तरून बिही समनन कलीला, दुनिया के चार टकों के लिए, चार पैसों के लिए अल्लाह के हुक्मों को छुपा लेते हैं, अल्लाह के हुक्मों को बताते नहीं हैं, बयान नहीं करते, उलाइका मा यकुलून फी बुतूनिहिम इल्लन नार, ये कुरान के हुक्मों को छुपाने वाले, ये कुरान की आयात को छुपाने वाले, ये कुरान के हुक्मों को न बताने वाले, और उसके बदले में दुनिया का माल इकट्ठा करने वाले, ये अपने पेट में जहन्नम की आग भर रहे हैं। यहां से कोई ये ना समझे सामान कलीला, थोड़ा माल, कि थोड़ा माल मिले तो कुरान का मसला नहीं बदलना चाहिए, लेकिन अगर डालरों की बरसात आ जाए, सैलाब आ जाए, फिर ईसाइयों को भी मुसलमान होने का, मोमिन होने का, जंती होने का सर्टिफिकेट दे देना चाहिए? नहीं। अगर कुरान के एक मसले को बदलने के लिए आपको कायनात भर के खजाने दे दिए जाए, तो अल्लाह की कसम ये सौदा घाटे का है। ये पूरी दुनिया रब के यहां मच्छर के एक पर के बराबर भी होती, मच्छर के एक पर के बराबर पूरी दुनिया अल्लाह के यहां होती। आका फरमाते हैं, रब किसी काफिर को एक घूंट पानी भी ना देता। इस दुनिया की तो कीमत ही नहीं है, इसीलिए अल्लाह अपनों को भी देता है, दुश्मनों को भी देता है, और जिससे अल्लाह मोहब्बत करता है उसको अपने कुरान की मोहब्बत देता है, उसको अपने कुरान का फहम देता है। वला युकल्लिमुहुल्लाह, वला युकल्लिमुहुमुल्लाह, अल्लाह ना इनसे कलाम करेगा, यौमल क़ियामा,
قیامت کے دن. ولا یزکیہم, نہ اللہ ان کو پاک کرے گا. ولا ہم عذاب علیم, ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا. قرآن کو بدلنے والے, قرآن کو چھپانے والے, قرآن کے حکموں کو چھپا کر اپنے پیٹ کا دھندا چلانے والے, اپنے سامنے لوگوں کو سجدے کروانے والے, اپنے بابوں کی قبروں کا طواف کروانے والے, اپنے پیروں کی درگاہوں پہ لوگوں کو حج کے لیے بلانے والے, اس کو غریبوں کا حج قرار دینے والے, شرکا یہ کاروبار چلانے والے, اللہ کے اتارے ہوئے قوانین کو چھوڑ کر اسمبلیوں کے بنائے ہوئے قانون کو مسلمانوں پہ لازم قرار دینے والے, اور یہ کہنے والے یہ قرآن 1400 سال پہلے کا ہے, آج کے دور میں یہ نافذ نہیں ہو سکتا, قرآن کو معطل کر کے اپنے ہاتھوں کے لکھے ہوئے اصولوں کو لوگوں پہ نافذ کرنے والے, ان کے پیٹ میں جو مال قرآن چھپانے کی وجہ سے جا رہا ہے یہ مال نہیں ہے, جہنم کی آگ ہے. قیامت کے دن دردناک عذاب ان مجرموں کے لیے ہے. بخاری و مسلم میں ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس امت میں کہ ایسی قوم آئے گی کہ تم اپنی نمازوں کو ان کے مقابلے پہ حقیر جانو گے, وہ قرآن پڑھیں گے قرآن ان کے حلق سے نیچے نہیں اترے گا. اللہم لا تجعلنا منہم ولا معاہم ولا فیہم, اللہ ان بد نصیبوں میں ہمارا شمار نہ فرمانا. لوگوں سوچو کہیں یہ حال ہمارا تو نہیں ہو رہا, قرآن پڑھیں گے قرآن میں حکم پائیں گے, سود حرام ہے, گاڑی ان کے پاس سود پہ لی ہوئی ہوگی, قرآن میں پڑھیں گے سود حرام ہے, کوٹھی انہوں نے بینک سے سود کے قرضوں پہ بنائی ہوگی, زمین انہوں نے سود پہ خریدی ہوگی, کھیتی باڑی کے اوزار سود پہ لیے ہوں گے, قرآن پڑھیں گے ان کے حلق سے قرآن نیچے نہیں اترے گا. وہ دین سے صاف اس طرح خارج ہو جائیں گے جس طرح نیزہ نشانے پہ لگتا ہے اور آر پار ہو جاتا ہے کہ دیکھنے والا اس کی انی اور دستے کو دیکھتا ہے کہ اس پہ تو خون کا ایک ذرہ بھی نہیں لگا. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ رضا سے مرفوع روایت منقول ہے, فرماتے ہیں جس سے کوئی دینی مسئلہ پوچھا گیا اور اس نے اسے چھپایا, اللہ تعالی قیامت کے روز اسے آگ کی لگام پہنائے گا. ایک ظالم کی تقریر میں سن رہا, حدیث جبرائیل بیان کر رہا کہ حدیث جبرائیل میں جبرائیل علیہ السلام نے آقا علیہ السلام سے پوچھا قیامت کب آئے گی, اللہ کے نبی نے قرآن حکیم کی آیت پڑھی جس کا ترجمہ تھا کہ اس کا علم اللہ کے پاس ہے, آیت پڑھ کے اپنے عقیدے پر اپنی قوم کو پکا رکھنے کے لیے اس کا ترجمہ یہ کرتا ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا جبریل ایدا علم یا اودے کول ہے یا میرے کول ہے, اور کوئی نہیں جانتا. سبحان اللہ, میں بات عرض کر رہا سا, انہیں آخیا جی قیامت کدو آوے گی, سرکار نے فرمایا جنا میں جاننا نہیں سمجھے, گل سمجھو جنا میں جاننا تھی جاننا, چپ کر جا, ان اللہ عندہ علم الساعت, قیامت دی کڑی نو نا او جان دا یا میں جان. یہ قرآن کی آیات کے ترجمے بدلنے والے, یہ قرآن کی آیات کے اندر اپنی مرضی کے ترجمے داخل کرنے والے. ایک قادری صاحب نے ترجمہ کیا ہے قرآن حکیم کا عرفان القرآن کے نام سے, اور جب آیت آئی ہے قل انما انا بشر مثلکم بریکٹ میں لگا دیتا ہے, بظاہری تخلیق میں اللہ نے آپ کو بشر بنایا اپنے عقیدوں کو ثابت کرنے کے لیے کہ وگرنا تو آپ نور من نور اللہ تھے. اگر کسی سے دین کا مسئلہ پوچھا جائے اور وہ دین کے مسئلے کو قرآن کی آیت کو چھپائے, قیامت کے دن دنیا میں تو چار چندے مل جائیں گے, 10 مرید بن جائیں گے, قیامت کے دن اس کے منہ میں جہنم کی آگ کی لگام دی جائے گی. قرآنی آیات سے روگردانی کرنے والوں کا انجام کیا ہوگا, آئیے اللہ کی کتاب سے سنتے ہیں. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا إِنَّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ مُنْتَقِمُونَ.
ومن اظلم ممن ذكر بآیات ربه, اس سے بڑا ظالم کون ہے, اس سے بڑا مجرم کون ہے, اس سے بڑا اپنی جان پہ ظلم کرنے والا کون ہے جس کو قرآن کی آیات سنائی جائے, ثم اعرض عنها, پھر وہ قرآن کی آیات سے اپنے منہ کو موڑ لے, اپنے چہرے کو پلٹ لے, قرآن کی آیات سے منہ موڑ لے. انا من المجرمین منتقمون, ہم مجرموں سے انتقام لینے والے ہیں, ہم مجرموں سے قیامت کے دن ان سے انتقام لینے والے ہیں جس کو قرآن کی آیات سنائی جائے اور وہ اپنا چہرہ پھیر لے, وہ اپنا منہ بدل لے, وہ اپنا رخ بدل لے, وہ قرآن کی آیات پہ غور نہ کرے, قرآن کی آیات کو سن کر اپنے آپ کو اس کے تابع نہ کرے. سنو اور غور سے سنو, جو قرآن کی آیات سے منہ موڑتا ہے اللہ ایسے مجرم سے انتقام لینے کا اعلان کرتا ہے. جو قرآن کی آیات سے منہ موڑتا ہے اللہ اس مجرم سے انتقام لینے کا اپنی کتاب میں اعلان کرتا ہے, اور جو قرآن کو جھٹلاتا ہے, جو قرآن کو جھوٹی کتاب کہتا ہے, رب اس سے کیسا انتقام لے گا؟ جو قرآن حکیم کے نسخوں کو جلائے, جو قرآن حکیم کی بے ادبی کرے, جو قرآن حکیم کے اوراق کا تحفظ نہ کرے اور ان کی بے ادبی اور گستاخی کرے, رب ان سے کیسے انتقام لیتا ہے؟ صحیح بخاری میں ہے, سیدنا انس فرماتے ہیں ایک عیسائی تھا مسلمان ہو گیا تھا, سورۃ بقرہ اور آل عمران اس نے پڑھ لی تھی, نبی کریم کے لیے وہی لکھا کرتا تھا, پھر مرتد ہو گیا, دوبارہ عیسائی ہو گیا اور اپنے عیسائیوں میں جا کر کہنے لگا محمد کو کچھ نہیں پتا سوائے جو میں نے لکھ کر دیا ہے. قرآن حکیم کی آیات کا انکار اور قرآن حکیم کی توہین کرنے والا کہ میں نے جو لکھ دیا ہے وہی اس کے پاس ہے, اللہ کی وحی کا کیا اس کی حفاظت کا ذمہ رب نے نہیں لیا ہے؟ یہ مر گیا, اس کو قبر میں دفن کیا گیا, اگلے دن صبح کا سورج طلوع ہوا, اس کی ڈیڈ باڈی زمین کے اوپر پڑی تھی. وہ عیسائی سمجھے شاید محمد علیہ السلام کے ساتھیوں نے یہ حرکت کی اور گہری قبر کھودی, اس کا دفن کیا. یہ وحی کا انکار کرنے والا, یہ مصطفیٰ کی گستاخی کرنے والا, اگلے دن گہری قبر میں اسے دفن کیا گیا, صبح کا سورج طلوع ہوا, اس کی لاش پھر زمین پہ پڑی تھی, تیسری قبر اس سے زیادہ گہری کھودی گئی, اس کو دفن کیا گیا, اگلے دن کا سورج طلوع ہوا, اس کی لاش پھر باہر پڑی ہوئی تھی. وہ سمجھ گئے یہ انسانوں کا کام نہیں, انسانوں کے رب کا انتقام ہے, اور اس کی بدبودار لاش کو ویسے ہی چھوڑ دیا. کوئی یہ نہ کہے یہ تو ماضی کا قصہ ہے, یہ تو ماضی کا واقعہ ہے, مالک جب چاہتا ہے اپنے گستاخوں سے انتقام لیتا ہے, مالک جب چاہتا ہے اپنے کلام کی توہین کرنے والوں کی رسی کو کھینچ لیتا ہے. نہیں یاد تو ترکی کے زلزلے کو یاد کرو, 1999 میں جب یہ زلزلہ آیا اس کے اسباب کیا تھے اللہ ہی جانتا ہے, ان اسباب میں سے ایک سبب جو ظاہری آنکھوں سے دنیا والوں نے دیکھا, ترکی کے سمندر کے ساحل پر فوجی چھاؤنی کے اندر محفل شراب و کباب سجی ہوئی جس میں 30 جرنیل اسرائیل کے, 30 امریکہ کے اور 30 سے زیادہ ترکی کے, وہ جو دین سے بیزار, جو دین سے دور, جو دین دشمن تھے, ان کی وہاں پہ میٹنگ چل رہی جس میں اس اسلام کے خلاف مزید کاروائی کرنے کی پلاننگیں بن رہی, اور میٹنگ کے دوران ایک ترکی جرنیل نے اپنے نقیب سے جو مسلمان تھا قرآن لانے کے لیے کہا, وہ قرآن لے کر آیا, اس بھری مجلس میں جہاں یہودی عورتیں ناچ رہی بدکاری اور بے حیائی کی مجلس سے لگی ہوئی, اسے کہا گیا قرآن پڑھ, اس نے قرآن پڑھا, جو آیات پڑھی اس نے کہا اس کا ترجمہ بھی کر, اس نے کہا اس کا ترجمہ تفسیر میں نہیں جانتا. اس خبیث ظالم نے اس کے ہاتھ سے وہ قرآن لیا, قرآن حکیم کے اوراق کو پھاڑا اور ناچنے والیوں کے قدموں میں ان اوراق کو پھینکا اور کہا اے اللہ
وہ اللہ کہاں ہے جس نے اعلان کیا تھا انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, وہ اللہ کہاں ہے جس نے اعلان کیا تھا اس قرآن کو اس ذکر کو ہم نے اتارا ہے ہم اس کے محافظ ہیں, کہاں ہے؟ آج آئے اور اپنے قرآن کی اس بے عزتی سے اس قرآن کو بچائے. اس نقیب نے جب یہ منظر دیکھا اس کے دل رب کے خوف سے بھر اٹھا, وہ دوڑتا ہوا اس چھاونی سے باہر نکلا, اور باہر نکلنے کے بعد وہ جو منظر بیان کرتا ہے اردن کے اخبار نے اس کو شائع کیا, ترکی کے اخبار نے اس کو شائع کیا, اس میں وہ دیکھتا ہے اس چھاونی کے اوپر ایک سرخ لائٹ ہے, اندھیری ہے, سرخ رنگ کی بجلی ہے جس نے اس بلڈنگ کو گھیر لیا ہے, لپیٹ لیا ہے. اور اسی وقت اللہ سمندر کے اندر ایک زوردار دھماکہ کرتا ہے, سمندر پھٹتا ہے اور یہ پوری کی پوری چھاونی اس کے اندر غرق ہو جاتی ہے. اللہ جب چاہتا ہے مجرموں سے انتقام لیتا ہے, اور پھر زلزلے کا ایسا چھٹکا آتا ہے کہ پوری زمین کو اللہ ہلا کر رکھ دیتا ہے. اللہ کے کلام سے مذاق کرنے والوں, اللہ کی کتاب کی توہین کرنے والوں, نہ اس چھاونی کا پتہ لگتا ہے, نہ اس بلڈنگ کا پتہ لگتا ہے, نہ اس چھاونی میں موجود ہزاروں لوگوں کا پتہ لگتا ہے. اسرائیل نے اپنے نمائندے بھیجے, امریکہ نے اپنے نمائندے بھیجے, جاؤ ان جرنلوں کو تلاش کر کے لاؤ, لیکن جن کو رب کا غضب پکڑ لیتا ہے انہیں دنیا میں کون دیکھ سکتا ہے. اللہ نے اس پوری چھاونی کو ایسا دھسایا, اس کی جگہ سے پانی نکل آیا اور اس کا وجود ختم ہو کر رہ گیا. اسی قرآن کی توہین کرنے کا دوسرا منظر, اسی 22 مارچ کو امریکہ کے اندر ایک پادری نے اپنی آخرت تو اس کی پہلے ہی برباد تھی, دنیا کو مسیح برباد کرنے کے لیے اس نے ایک نام نہاد اپنی میٹنگ کال کی جس میں قرآن حکیم کو بھی ایک تشت میں رکھ کر لایا گیا, اور پھر قرآن کے خلاف اس نے مقدمہ دائر کر کے اپنے اقوال پڑھے کہ دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کا سبب یہ قرآن ہے, اور پھر اس قرآن کو جلانے کا حکم دیا. اس ظالم, اس کافر, اس خبیث کے اس آرڈر کے بعد ایک اور مجرم آگے بڑھتا ہے جو عرش والے کے کلام کو لائٹر کے ساتھ آگ لگاتا ہے اور جلا دیتا ہے. Can give them a few minutes. The people who desire to leave, they can do that. That is not a problem. I would like to emphasize again, this is not with any type of, we do not believe wrong intentions or motives. This is, as you could put it, the desire of the people. This is their chosen form of punishment. And the Quran was found guilty. Thus we are obligated to fulfill this punishment. If we are ready, then go ahead. Please close the door. إنا لله وإنا إليه راجعون, إنا لله وإنا إليه راجعون, لا حول ولا قوة إلا بالله. اس سے بڑھ کر انسانوں, کلمہ پڑھنے والوں, رب کے کلام کی اور کیا توہین ہوگی. لیکن یاد کرو اس توہین کا سبب بننے والے کون ہیں. وہ ظالم جان گیا تھا, وہ پادری جانتا تھا اس قرآن سے آج امت قرآن نے رشتہ توڑ لیا ہے. یہ قرآن
مسلمانوں کی زندگیوں سے نکل گیا ہے، یہ قرآن مسلمانوں کے عملوں سے نکل گیا ہے، مسلمان اس قرآن سے منہ موڑ چکے ہیں، اور اس نے یہ دیکھتے ہوئے ہماری اس مقدس کتاب کو، اللہ کے اس پیارے کلام کو آگ لگائی. کیوں؟ وہ جانتا تھا یہ مردہ ہو چکے ہیں، ان کا قرآن سے رشتہ ٹوٹ چکا ہے. اور اس سے پہلے ایک یہودی ظالم نے اپنی ایک میٹنگ میں کہا تھا، جی چاہتا ہے قرآن کو جلا دیا جائے، قرآن کو مٹا دیا جائے. اس کا ایک کارندہ دوڑا، قرآن شریف کا ایک نسخہ لے کر آیا، اور وہ نسخہ اس یہودی کے سامنے رکھ کر اس نے جلا دیا. تو وہ کہنے لگا تو پاگل ہے، تو جاہل ہے، قرآن کو کتابی صورت میں نہیں جلانا، مسلمان کے سینے سے جلانا ہے، مسلمان کے سینے سے مٹانا ہے. اے قرآن کی توہین کرنے والو، اے قرآن کی توہین کرنے والو، آؤ تمہیں میں اللہ کے قرآن سے تمہاری ہلاکت اور بربادی کی وعید سناتا ہوں. مالک فرماتا ہے، وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُّهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ فَدَمَّرْنَاهَا تَدْمِيرًا. اور جب ہم کسی بستی کی بربادی کا فیصلہ کر لیتے ہیں، جیسے ظالموں کی یہ چھاونی برباد ہوئی، جب ہم کسی بستی کی ہلاکت کا فیصلہ کر لیتے ہیں، وہاں کے خوشحال لوگوں کو کچھ حکم دیتے ہیں، وہ اس بستی میں کھلی نافرمانی کرنے لگتے ہیں، پھر ان پر یہ بات ثابت ہو جاتی ہے، اور پھر ہم ساری بستی کو تہو بالا کر دیتے ہیں. سمندروں کا رب اللہ ہے، زمینوں کا رب اللہ ہے، آسمانوں کا رب اللہ ہے، اور جب کوئی ظالم رب کو چیلنج کرتا ہے، پھر رب اس سے انتقام لیتا ہے. وَتِلْكَ الْقُرَىٰ أَهْلَكْنَاهُمْ لَمَّا ظَلَمُوا وَجَعَلْنَا لِمَهْلِكِهِمْ مَوْعِدًا. اور ہم نے، یہ ہیں وہ بستیاں جنہیں ہم نے ان کے ظلم کی بنا پہ غارت کر دیا، برباد کر دیا، اور ان کی تباہی بھی ہم نے اس کے لیے بھی ایک میعاد مقرر کر رکھی تھی. آج اس پادری کو کیسے جرت ہوئی اللہ کی کتاب کی یہ توہین کرنے کی، کیسے جرت ہوئی؟ وہ پادری سمجھ چکا ہے مسلمانوں کے دل سے رب کے کلام کی محبت نکل چکی ہے. کہاں ہے وہ قلم؟ کیوں خاموش ہے وہ قلم؟ کیوں رکے ہوئے ہیں وہ زبانیں؟ کیوں گنگ ہے جو مسلمانوں کے اپنے دفاع کرنے پر بھی انہیں دہشت گرد کے لیبل سے پکارتی ہیں؟ رب کے کلام کو جلانے والے کو بھی کوئی دہشت گرد کہے گا؟ جس نے کائنات کی سب سے بڑی دہشت گردی کرتے ہوئے عرش والے کی کتاب کو جلایا ہے. لوگو، اپنے دل میں اللہ کے کلام کی محبت کو پیدا کرو، لوگو اپنے دل میں رب کے کلام کی محبت کو پیدا کرو، ایمان کی چنگاری کو آگ بناؤ. افسوس، یہ چنگاری اس راک میں بجھ چکی ہے. جس دن یہ قرآن جلایا جا رہا تھا، مسلمان کرکٹ میچ میں مگن تھے، ان کو فکر نہ تھی. ان کو فکر تھی تو یہ کوارٹر فائنل جیتنے کے بعد سیمی فائنل کس سے کھیلنا ہے. ان کے قرآن کو جلایا جا رہا ہے، قرآن کی توہین ہو رہی ہے، قرآن کی بے عزتی ہو رہی ہے. ان کے شہروں میں بڑی فل سائز کی سکرینیں لگ رہی ہیں. انڈیا پاکستان کا میچ ہے، تیسری جنگ عظیم ہے، ہم نے یہ میچ دیکھنا ہے، ہم نے سیمی فائنل جیتنا ہے. جس میچ کو دیکھنے کے لیے کتنے ہی وہ لوگ ہیں، میں ان کی بات نہیں کرتا جو نماز پڑھتے ہی نہیں ہیں، میں تو ان کی بات کرتا ہوں جو نماز پڑھتے ہیں. کتنے ہی لوگوں نے نمازیں چھوڑی ہوں گی، کتنے ہی لوگوں نے نمازیں چھوڑی ہوگی. مغرب کی نماز کھیلنے والوں نے نہیں پڑھی، دیکھنے والوں نے کیسے پڑھی ہوگی؟ انا للہ و انا الیہ راجعون. اور کتنے ہی ہیں جو مجبور ہو کر اٹھ کر نماز کے لیے تو گئے ہوں گے، انہیں سجدے کے اندر شاہد آفریدی کی بولنگ کے سٹائل ہی یاد آتے ہوں گے، جن کی نظریں اللہ کی کتاب سے ہٹ کر اس کوڑے اور کرکٹ کے پیچھے لگی ہوئی، جن کے دل میں رب کے قرآن کی غیرت نہیں ہے، اس ظالم میچ کی، اس گندے کھیل کی غیرت ہے، جس کھیل میں
اس قوم کے چھوٹے بھی غرق ہو گئے، اس قوم کے بڑے بھی غرق ہو گئے، ان کو کوئی پتہ نہیں ہمارے دین کے ساتھ کفار کیا کر رہے ہیں۔ رب کے قرآن کے ساتھ، ہمارے رب کے دین کے ساتھ، رب کی کتاب کے ساتھ ظالم کیا کر رہے ہیں۔ ان کے دل میں ٹینشن ہے تو یہ کہ ورلڈ کپ جیتنے کا یہ بڑا اچھا چانس ہے، پتہ نہیں قوم کو خوشخبری ملتی ہے، جاؤ جاؤ اس مردہ قوم کو پیغام دو پادری نے تمہارے قرآن کو جلا دیا، تم کرکٹ میچ میں مگن رہے، تمہارے رب کے کلام کو جلا دیا، تم کرکٹ میچ میں مگن رہے، تمہارے اللہ کی کتاب کو دہشت گرد کتاب قرار دے کر جلا دیا، تمہارے ہاتھ میں بڑے بڑے بلے تو آئے، تمہارے بچے قرآن یاد کرنے کے لیے گھروں سے نہ نکلے۔ وہ جماعتیں بھی، وہ تنظیمیں بھی جو کل تک اس جمہوری ہتھکنڈوں کو، اس جمہوری ہتھکنڈوں کو برا کہا کرتی تھی، آج وہ بھی سیاست کھیلنے کے لیے، مظاہروں کے لیے نکلی ہوئی ہے، مظاہرے کر رہی ہے، مسلمان لوگوں کو لے کر مسلمانوں کے ملک میں اپنے ہی گاڑیوں کے اپنے ٹائر جلا کر اپنے ہی منہ کو کالا کر رہی ہے، اور سمجھتے ہیں مظاہرہ کر کے ہم قرآن کی عزت کو دوبالا کریں گے، مظاہرے کر کے ہم، ارے یہ مظاہرہ کوئی طریقہ نہیں ہے، یہ اسلام کا راستہ نہیں ہے۔ کوئی ہے جو پادری سے انتقام لینا چاہے؟ کوئی ہے جو قرآن کی توہین کرنے والوں سے انتقام لینا چاہے؟ میں راستہ بتاتا ہوں، میں طریقہ بتاتا ہوں۔ اگر پادری سے انتقام لینا ہے، قرآن کے دشمنوں سے انتقام لینا ہے، راستہ دے رہا ہوں، اور وہ راستہ یہ ہے، انہوں نے قرآن کی کتاب کو جلایا ہے، تم اپنے ہر بچے کے سینے کو قرآن کے نور سے منور کر دو۔ اللہ نے بیٹے دیے، بیٹیاں دی ہیں، قرآن کے حافظ بنائیں گے، قرآن کے قاری بنائیں گے، قرآن کے دائی بنائیں گے، قرآن پہ چلنے والا بنائیں گے، قرآن کو پڑھنے والا بنائیں گے۔ یہ راستہ ہے انتقام کا، یہ راستہ ہے عزت کا، یہ راستہ ہے قرآن کی محبت کا۔ اپنے بچوں کو قرآن پر لگاؤ، قرآن پڑھاؤ، قرآن کی محبت کو دلوں میں پیدا کرو، بازاروں میں قرآن کو نافذ کرو، گھروں میں قرآن کو نافذ کرو، جسموں پہ قرآن کو نافذ کرو، عدالتوں میں قرآن کو نافذ کرو، اسمبلیوں میں قرآن کو نافذ کرو، اللہ کے لیے، اللہ کے لیے، اللہ کے لیے۔ وہ تو ظالم ہے، وہ تو کافر ہے جو قرآن کی توہین کرتا ہے، تم تو اپنے ہاتھ سے قرآن کی توہین نہ کرو۔ اور بتاؤ، تب تمہارے گھر کے اندر ڈش اینٹینا چلتا ہے، فلمیں چلتی ہیں، کنجریاں ناچتی ہیں، کنجروں کے گانے گونجتے ہیں، رب کا واسطہ دے کے سوال کرتا ہوں، کیا تم قرآن کی توہین نہیں کر رہے؟ ارے جب تم سود کا کاروبار کرتے ہو، کیا تم قرآن کی توہین نہیں کر رہے؟ جب تمہارے بیٹے کی شادی پہ ڈھول بجتے ہیں، گانے بجتے ہیں، ناچ ہوتا ہے، مہندی کی رسم، ابتن کی رسم، جہیز کی رسم ہوتی ہے، کیا تم قرآن کی توہین نہیں کر رہے؟ جب تمہارے معاشرے کے اندر، جب تمہاری عدالتوں کے اندر قرآن کی سزاؤں کو ظالمانہ قرار دے کر انسانوں کی بنائی ہوئی سزاؤں کو لاگو کیا جاتا ہے، کلمہ گو، کیا تو قرآن کی توہین نہیں کر رہا؟ جب تیری اسمبلی اور پارلیمنٹ میں قرآن لے کر ایک ایک ممبر کے پاس جایا جاتا ہے سائن کروانے کے لیے، یہ شریعت بل ہے، ہم قرآن نافذ کرنا چاہتے ہیں، آپ سائن کر دو گے، دو تہائی اکثریت ملے گی تو قرآن نافذ ہوگا، دو تہائی اکثریت نہ ہوئی تو قرآن نافذ نہیں ہوگا، دو تہائی اکثریت تمہارے بنائے ہوئے شریعت بل پر سائن نہیں کرتی، قرآن فیل ہو کے واپس آ جاتا ہے۔ ارے بتاؤ، کیا تمہارے یہ ممبر قرآن کی توہین نہیں کر رہے؟ اللہ کے لیے تمہارے ہاتھ ان ظالموں کے گریبانوں تک تو نہیں اٹھ سکتے، اپنے گریبانوں تک تو آ سکتے ہیں۔ محبت قرآن پیدا کرو، بچوں کو قرآن کا حافظ بنا کر، بچوں کو قرآن کا قاری بنا کر، تجارت قرآن کے مطابق، شادی قرآن کے مطابق، نکاح قرآن کے مطابق، معاملات قرآن کے مطابق، سیاست قرآن کے مطابق، عمل قرآن
قرآن کے مطابق قرآن کی چلتی پھرتی ہی تصویر بن جاؤ. کافر جو چاہے کر گزرے ان سے کہو کتنے قرآن جلاؤ گے, ہر سینے میں قرآن ہے, کتنے قرآن پھاڑو گے. مومن کے ہر سینے میں قرآن ہے. اپنے سینوں کو گندی فلموں کے ڈائلاگ سے پاک کر کے, گانوں سے پاک کر کے, فلموں کی محبت سے پاک کر کے سورت یاسین کی محبت کو پیدا کرو, سورت رحمان کی محبت کو پیدا کرو. آج آخری بات کہہ کے بات ختم کرتا ہوں. آج مسلمانوں کا اس قرآن کے ساتھ سلوک کیا ہے, اس قرآن کے ساتھ تعلق کیا ہے, وہ سنیے. قرآن کے ساتھ ہمارا سلوک کیا ہے, تاکوں میں سجایا جاتا ہوں, آنکھوں سے لگایا جاتا ہوں. یا تو قرآن ہمارے گھر کی اونچے تاکوں میں رکھا ہے, یا صرف چومنے اور چاٹنے کے لیے رکھا ہے. تعویذ بنایا جاتا ہوں, دھو دھو کے پلایا جاتا ہوں. جنات کا ڈر ہو, جادو کا ڈر ہو, تو قرآن سورت فاتحہ تعویذ لکھ کر پیے جاتے ہیں. جزدان حریر و ریشم کے اور پھول ستارے چاندی کے, پھر عطر کی بارش ہوتی ہے, خوشبو میں بسایا جاتا ہوں. جس طرح طوطا مینا کو کچھ بول سکھائے جاتے ہیں, اس طرح پڑھایا جاتا ہوں, اس طرح سکھایا جاتا ہوں. صرف اس کے عربی کے رٹے مروائے جاتے ہیں, اس کا علم نہیں دیا جاتا, اس کا فہم نہیں دیا جاتا. جب قول و قسم لینے کے لیے تکرار کی نوبت آتی ہے, پھر میری ضرورت پڑتی ہے, ہاتھوں پہ اٹھایا جاتا ہوں. دل سوز سے خالی رہتے ہیں, آنکھیں ہیں کہ نم ہی نہیں ہوتی. کہنے کو میں اکی کی جلسے میں پڑھ پڑھ کے سنایا جاتا ہوں, نیکی پہ بدی کا غلبہ ہے, سچائی سے بڑھ کر دھوکا ہے. ایک بار ہنسایا جاتا ہوں, سو بار رلایا جاتا ہوں. یہ مجھ سے عقیدت کے دعوے, قانون پہ راضی غیروں کے. یہ مجھ سے عقیدت کے دعوے, قانون پہ راضی غیروں کے. یوں بھی مجھے رسوا کرتے ہیں, ایسے بھی ستایا جاتا ہوں. کس بزم میں مجھ کو بار نہیں, کس عرس میں میری دھوم نہیں, پھر بھی میں اکیلا رہتا ہوں, مجھ سا بھی کوئی مظلوم نہیں. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو